9 मई के जो मुल्ज़िमान हैं उनके साथ क्या हो रही है। जो पंजाब की और खैबर पख्तूनख्वा की हैं वो तो खुद नाजायज़ हैं, गैर आइनी हैं, गैर कानूनी हैं, ज़ाइदुल मियाद हैं। यानी जो 5 रुकनी बेंच ने फैसला दिया कि सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल नहीं हो सकता। अब ये तमाम हुकूमतें जो हैं ये हैं निगरां हुकूमतें, यानी ये गैर जानिबदार हैं, इनके लिए तमाम सियासी जमातें बराबर हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि इस नाचीज़ को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, घंटी का बटन ज़रूर दबा दीजिए। साथ ही मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ अलग न्यूज़ के लिए, अलग न्यूज़ को ALAG आप सर्च में जाके लिखेंगे, हमारा दूसरा प्लेटफॉर्म, उसे भी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और घंटी का बटन वहाँ भी ज़रूर दबा दीजिए। अब इस वीडियो के मौज़ूआत पर बात करें। इस वीडियो में आगे जाकर मैं अभी आपको बताऊंगा कि हमारे दोस्त, बड़े भाई, मेरे बॉस अरशद शरीफ शहीद, उनके ख़ानदान ने जिन अज़ियतों से गुजर कर अब तक के दिन देखे हैं, उनमें अब एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दरवाजे पर दस्तक दी है। मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की अदालत में दस्तक दी है। क्या हुआ है अभी आपके सामने रखते हैं। इसके अलावा 9 मई के जो मुल्ज़िमान हैं उनके साथ क्या हो रही है, एक और बड़ी डेवलपमेंट है, उसकी भी बात करेंगे। अंसार अब्बासी साहब जो है, उन्हें उनके सोर्सेज ने कुछ बताया, बहुत दिलचस्प है, और एक सर्वे जो है उनके अपने इदारे ने भी कर लिया है, वो भी मैं अभी आपके सामने रखता हूँ। लेकिन सबसे पहले ये जो फौजी अदालतों में आम शहरियों का ट्रायल नहीं हो सकता, ये फैसला सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने 23 अक्टूबर को दे दिया था। तो उस फैसले को कलअदम करार दे दे सुप्रीम कोर्ट, उसके खिलाफ अब अपीलों की एक नई सीरीज है, मुसलसल हमें अपीलें नजर आ रही हैं। गुज़श्ता रोज क्या हुआ था, सिंध के निगरान वज़ीर आला और ये सिंध हाई कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस रह चुके मिस्टर जस्टिस मकबूल बाक़िर, तो जस्टिस रिटायर्ड साहब ने, बल्कि सिंध की निगरान हुकूमत ने किया ये कि एक अपील दायर कर दी। फिर उसके बाद आज सुबह हमने देखा कि वज़ारत दिफा ने अपील दायर कर दी, जिसका मतलब यह है कि मुक़्तदिरा वो खुद इस मामले में मैदान में आ गई है। फिर उसके बाद हमें पता चला कि जो वफाकी हुकूमत है उसने अटर्नी जनरल के तवस्सुत से दरख्वास्त दायर कर दी है और वफाकी हुकूमत भी आ गई है मैदान में, और उनका भी ये कहना है कि कलअदम करार दिया जाए। इसके साथ साथ खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, जिसे अब एक रिटायर्ड जज साहब चला रहे, निगरान हुकूमत, वो भी, और बलूचिस्तान की निगरान हुकूमत भी, ये भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आ चुके हैं कि कलअदम करार दिया जाए और वापस इजाज़त दी जाए कि फ़ौजी अदालतों में जो शहरी हैं, जो फ़ौजी तनसीबात पर हमलों में मुलव्वस हैं, मुल्ज़िम हैं, उनका ट्रायल किया जा सकता है। अब इस सिलसिले में जो इसकी रिपोर्टिंग है, जो कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं, उन पर बात करने से पहले एक और नुक्ता देखने की ज़रूरत है कि अभी सिर्फ पंजाब बाकी है। पंजाब की निगरान हुकूमत ने, मैं हैरान हूँ कि अब तक क्यों इस सिलसिले में दरख्वास्त नहीं दी है। व्हाट आई बिलीव इज़ कि वो भी जल्द दरख्वास्त दे देंगे, मोहसिन नकवी भी। लेकिन इनमें से ख़ास तौर पर 2 सूबाई हुकूमतें जो पंजाब की और खैबर पख्तूनख्वा की हैं, वो तो खुद नाजायज़ हैं, गैर आइनी हैं, गैर कानूनी हैं, ज़ाइदुल मियाद हैं। 90 दिन के अंदर इंतखाबात आइन की मंशा है, तो वो तो ज़ाइदुल मियाद हैं। मरकज़ की और बलूचिस्तान की हुकूमतें भी बाद में इसी कैटेगरी में शामिल हो गई हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इनको एक अदद कवर अपने फैसले के ज़रिए जो 8 फरवरी के इंतखाबात हैं उसकी तारीख़ तस्लीम करते हुए दे दिया है। यहाँ जो मरकज़ में अपील है वफाकी हुकूमत, उसका क्या कहना है। वफाकी हुकूमत ने सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल कलअदम करार देने के फैसले के खिलाफ अपील सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी है। बज़रिया अटर्नी जनरल इंट्रा कोर्ट अपील सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई है। दरख्वास्त में ये इस्तदा की गई है कि सुप्रीम कोर्ट का सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ फैसला कलअदम करार दिया जाए। हुकूमत ने, वफाकी हुकूमत ने ये कहा है कि इस अपील पर फैसले तक 5 रुकनी बेंच के फैसले पर हुक्म इम्तिना दिया जाए। अब इस जगह रुक जाइए, यानी जो 5 रुकनी बेंच ने फैसला दिया कि सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल नहीं हो सकता, मिस्टर जस्टिस एजाजुल हसन की सरबराही में, उस पर हुक्म इम्तिना दिया जाए।
यानी अमल दरामद रोक दिया जाए। तो जो 23 अक्टूबर को फैसला दिया गया था, उस फैसले को अब कुछ 22-23 दिन हो गए हैं, उस फैसले पर अब तक कितना अमल दरामद हुआ है? क्या ये बात अब सुप्रीम कोर्ट पूछेगी इन हुकूमतों से, अटॉर्नी जनरल से? वजारत दिफा ने भी दरख्वास्त दायर कर दी वजारत दिफा से कि जब ये कहा गया था कि मुकदमात वापस सिविलियन अदालतों को भिजवा दिए जाएं, जो लोग हवाले कर दिए गए हैं उन्हें वापस सिविलियन इंतजामिया के हवाले कर दिया जाए, तो क्या ये हो चुका है? अगर कलअदम करार दे दिया जाए सुप्रीम कोर्ट के फैसले को और फिर उसके बाद एक नया फैसला आ जाए, तब तो वो लोग वापस हवाले किए जाएंगे, लेकिन अब तक तो वो लोग बुनियादी तौर पर सिविल इंतजामिया के हवाले ही नहीं किए गए। तो हुक्म इम्तना किस चीज़ पर मांगा जा रहा है? दरख्वास्त में मौक़िफ़ यह किया गया है कि मिलिट्री कोर्ट्स केस में बनाया गया बेंच सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के तहत नहीं था। नया प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर यह है कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब, यानी इस केस में काजी फाइज ईसा साहब और 2 सीनियर मोस्ट जजेस, इस केस में सरदार तारिक मसूद साहब, मिस्टर जस्टिस एजाजुल अहसन साहब, ये मिलकर डिसाइड करेंगे कि कौन सा बेंच सुनेगा ये मामला। जब ये होने जा रहा है तो ये बेंच बाद में ही बना है, तो फिर ये कैसे नहीं था, ये अभी हमें देखना होगा। तो ये बेंच जो है उस रूल के तहत नहीं था, और सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच का क़याम कानून के मुताबिक ना होने से फैसला भी गैर मौसर हो गया। ये टेक्निकल ग्राउंड्स पर कि ये बेंच ही ठीक नहीं था, ये प्ली मांगी गई है। दरख्वास्त में कहा गया है कि हुकूमत वाज़ेह करती है कि 9 मई के वाक़यात में क़ैद तमाम अफराद का मिलिट्री ट्रायल नहीं चाहते। 9 मई के वाक़यात में क़ैद तमाम अफराद का मिलिट्री ट्रायल नहीं चाहते। मिलिट्री ट्रायल सिर्फ उन अफराद का होगा जिन पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की दफ़ात लगाई हैं। दरख्वास्त में यह भी कहा गया कि फ़ौजी अदालतें 9 मई वाक़यात में मुलव्वस अफराद के लिए खुसूसी तौर पर कायम नहीं की गई। फ़ौजी अदालतें उन अफराद का ट्रायल करेंगी जो फ़ौजी तनसीबात को नुकसान पहुँचाने में मुलव्वस थे। अब एक पंजाब की हुकूमत बाकी है, और मेरा ये ख्याल है, मैंने आप सर्च किया था कि वो भी आ जाएगी। अब ये तमाम हुकूमतें जो हैं यह हैं निगरां हुकूमतें, यानी ये गैर जानिबदार हैं, इनके लिए तमाम सियासी जमातें बराबर हैं। अब 9 मई के वाक़यात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मौजूद है, तो 9 मई के वाक़यात में अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो एक बड़ी सियासी जमात, बल्कि सबसे मकबूल सियासी जमात है, वो जमात जो है उसके ख़िलाफ़ निगरां हुकूमतें जो गैर जानिबदार हैं वो आ गई हैं मैदान अमल में, और उन्होंने आकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ ये केस कर दिया है। ये सूरत हाल इसलिए बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प हो जाती है, और हमारे सामने जज साहिबान जो हैं वो आ गए हैं। तो ये केस जो है वो बड़ा टकराव है, और ये केस जो है वो बड़ी हद तक हम ये कह सकते हैं कि इस वक्त काम बिगड़ा हुआ है। सब पहुंच गए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। अब यहाँ मैं आपसे ये भी अर्ज़ करूं कि एक और चीज़ हमारे सामने है, वो है अंसार अब्बासी साहब का आज के अखबार में और जियो की वेबसाइट पर एक अदद आर्टिकल। अंसार अब्बासी साहब ने इस आर्टिकल में 2 चीज़ें की हैं। एक तो उन्होंने ये खबर दी कि पीटीआई होगी या नहीं होगी, और साथ में उन्हें उनके इंटेलिजेंस सोर्स ने ये बताया है कि पीटीआई की मकबूलियत का क्या आलम है। और एक सर्वे है, ये सर्वे जो है वो जंग और द न्यूज़ ने खुद करवाया है। ये सर्वे क्या बताता है, बड़ी दिलचस्प स्टोरी है। अंसार अब्बासी साहब कहते हैं कि सीनियर सरकारी ज़राए ने दावा किया है कि 8 फरवरी 2024 को होने वाले आम इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शिरकत पर पाबंदी आयद करने पर गौर नहीं हो रहा। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ये कहते हैं होगी। वो ये कहते हैं कि मुर्तज़ा सोलंकी साहब, ये जो निगरां वज़ीर इत्तलात हैं, उन्होंने तस्दीक की है कि पीटीआई पर पाबंदी आयद करने का कोई एजेंडा नहीं, ना ही ऐसा कोई मामला किसी भी मौके पर ज़ेर गौर आया है। तो ये दूसरी तस्दीक है कि पीटीआई इंतखाबात में होगी। अब राजा रियाज साहब जिनकी बताई हुई बातें न जाने क्यों, और मुझे नहीं पता क्यों, दुरुस्त होती हैं, वो राजा रियाज जो है वो अपनी साबका पेशगोई तब्दील करते हैं। वो कहते हैं पीटीआई रहेगी, ना ही बैलेट पेपर पर उसका इंतखाबी निशान बल्ला होगा। राजा रियाज की तमाम बातें दुरुस्त हो रही हैं, वो कह रहे हैं कि कुछ नहीं होगा। अच्छा, वो इसकी रीज़न जो है वो ये बताते हैं कि मैं अपने हल्के में भी देख रहा हूँ, तो मुझे नज़र ही नहीं आ रहा कि कोई मुकाबले पर हो, तो मैं तो बिल्कुल जी आसान रेस अकेला दौड़ूंगा। कोई अगर होगा भी तो इतना फारिग लंगड़ा लूला सा कैंडिडेट कि वो हार जाएगा और मैं जीत जाऊंगा, और यही नून लीग के साथ हर जगह होगा। और पीटीआई जो है उसे ज़्यादा वोट नहीं पड़ेंगे, ये राजा रियाज साहब का यकीन है। तो आसान बात है,
آپ سب کو اگر یہ یقین ہے، اور انصار عباسی صاحب کہتے ہیں کہ انہیں ایک انٹیلیجنس سورس نے یہ کہا ہے کہ پی ٹی آئی کی مقبولیت کی باتیں محض سنی سنائی ہیں، پی ٹی آئی کی مقبولیت کی باتیں محض سنی سنائی ہیں، زمین پر ایسی کوئی سچویشن جو ہے وہ نہیں ہے. تو اب اگر یہ نہیں ہے تو پھر انتخابات کروا دیں، اور انتخابات کروا کے فری اینڈ فیئر الیکشن کے لیے لیول پلینگ فیلڈ دے کر ہو جائے الیکشن. اب انصار عباسی صاحب کے اپنے ادارے نے ایک عدد سروے کروایا. وہ کہتے ہیں دا نیوز کی جانب سے حال ہی میں کرائے گئے سروے کے نتائج سے معلوم ہوتا ہے. اب یہاں اگر یہ سروے کے نتائج ہیں تو پھر آپ سوچ لیجئے کہ اس میں اگر ڈنڈی بھی ماری گئی ہے تو یہ دا نیوز کا سروے ہے، نون لیگ کا باقاعدہ ملازم قسم کا ادارہ، تو وہ کیا بتا رہے ہوں گے. پی ٹی آئی کی مقبولیت پنجاب میں 41% ہے، نون لیگ 28% ہے. ویسے عام تمام سرویز جو ہیں وہ کہیں زیادہ آگے لے کر جاتے، لیکن دا نیوز خود یہ بتا رہا ہے کہ پی ٹی آئی زیادہ مقبول ہے. پیپلز پارٹی 4% اور ٹی ایل پی وغیرہ کی مقبولیت 6% ہے. سندھ کے کیس میں پنجاب کے بعد پی ٹی آئی کی مقبولیت 36% ہے، پیپلز پارٹی 35% ہے. سندھ میں بھی جہاں میں یہ خود آپ سے بار بار کہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی اندرون سندھ سے بڑا ٹھیک ٹھاک ووٹ لے لے گی اور پیپلز پارٹی حکومت سندھ میں بنائے گی. نون لیگ کی تو فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جی ڈی اے کے ساتھ تیاری یہ ہے کہ ہم سندھ میں بھی حکومت بنائیں گے. لیکن سندھ میں پیپلز پارٹی کے بارے میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی حکومت بنائے گی. یہاں پر بھی پی ٹی آئی کی مقبولیت 36% ہے، پیپلز پارٹی 35% ہے. نون لیگ کتنے فیصد ہے؟ 3%. نون لیگ کی مقبولیت ہے 3%، ایم کیو ایم وغیرہ 2%. اب رہ گیا خیبر پختونخوا میں 69% ووٹ پی ٹی آئی کا، 69 تقریباً 70% ووٹ پی ٹی آئی کا. نون لیگ 12%، پیپلز پارٹی 2%. خیبر پختونخوا میں کچھ پاکٹس ہیں وہاں پر، جیسے ہزارہ کا بیلٹ ہے اور امیر مقام وغیرہ کا حلقہ ہو سکتا ہے، تو وہاں پر نون لیگ جو ہے وہ ذرا سی پاپولر ہے، تو نون لیگ جو ہے وہ 12%. اب اس سروے میں بلوچستان میں بھی، جہاں پر یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم آسانی سے سب کو پچھاڑ دیں گے، وہاں پر بھی پی ٹی آئی کی مقبولیت ہے 36%، پیپلز پارٹی 18%، اے این پی 11%، نون لیگ 11% مقبول ہے. ہر 5 میں سے اس سروے میں ہر 5 میں سے تقریباً 2 لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اگر عمران خان پارٹی کے سربراہ نہیں ہوں گے تو بھی وہ پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے. پی ٹی آئی کے تقریباً آدھے ووٹرز کا کہنا ہے کہ عمران خان پارٹی کے سربراہ نہ ہوں گے تو بھی پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے. اگر پی ٹی آئی الیکشن میں حصہ نہیں لیتی تو چوتھائی ووٹرز اس صورت میں نون لیگ کو ووٹ دیں گے. راجہ ریاض صاحب جن کی بات ہو رہی تھی، وہ یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی مقبولیت سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. اب آپ کو یہاں پر انتخابات کیسے ہونے جا رہے ہیں یہ یہاں نظر آتا ہے، کیونکہ پارٹی میں 3 چیزوں کی کمی ہے: تجربہ نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، وقت نہیں ہے. اب 9 مئی کے بعد پی ٹی آئی والے گھر چھوڑ کر جانے. کامران بگش کی ویڈیو دیکھی آپ نے، جو وہ ٹویٹر پہ بھی ان کے اکاؤنٹ سے شیئر ہو رہی ہے اور چیزیں آ رہی ہیں. ان کے گھر پر وہ کہتے ہیں میرے والد کینسر پیشنٹ ہیں، والدہ ذیابیطس کی مریضہ ہیں، اور روزانہ وہ کہتے ہیں صرف میں اکیلا اپنے خاندان سے سیاست ہوں، روزانہ میرے گھر پر پولیس آ جاتی ہے اور پولیس آنے کے بعد چھاپے مار کر میرے گھر پر پوری فیملی کو ہراساں کرتی ہے. بیمار بزرگ والدین بڑی مشکل سے سو پاتے ہیں اور پولیس جو ہے وہ پورا شور کرتی ہوئی دیواریں پھلانگ کر اپنی گاڑیوں کے ساتھ آ کے ان کی زندگی مصیبت بنا دیتی ہے. یہ ہو رہا ہے ہماری فیملی کے ساتھ. کامران منگش یہ بتا رہے ہیں، اور یہ صرف کامران منگش کی کہانی نہیں ہے، یہ مسلسل آپ کو ہر جگہ نظر آ رہی ہے. ایسے بہت بڑے بڑے نام ہیں جو اپنے گھروں میں نہیں رہ سکتے اور ان کے گھر کے بعض لوگ ان کے ملازمین کے ساتھ چھوٹے بچے وغیرہ، جیسے جمشید اقبال چیمہ کی فیملی کا معاملہ ہے، وہ اس وقت موجود ہیں اپنے ملازمین کے ساتھ والدین کے بغیر. یہاں خدیجہ شاہ کا معاملہ 9 مئی کی جب بات ہو رہی ہے، خدیجہ شاہ صاحبہ کو اب نظر بند کر دیا گیا ہے. ایک مقدمے میں ضمانت، دوسرے مقدمے میں ضمانت، تیسرے مقدمے میں ضمانت، پھر اس کے بعد سب نے ہار مان لی کہ بھائی اب نہیں ہے کچھ، تو اب کیا کریں؟ کیا آپ چھوڑ دیں؟ تو وہ جو ہمارے ہاں صحافی جو ہیں وہ صحافت کرنے کے بجائے ایسا لگتا ہے کہ کاسالیسی کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں جی، جب تک ایسی والی معافی نہیں مانگی جائے گی تب تک تو نہیں چھوٹیں گے. تو اب خدیجہ شاہ کو نظر بند کر دیا گیا ہے. ڈپٹی کمشنر لاہور نے ان کی نظر بندی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. 30 دن کے لیے خدیجہ شاہ کو نظر بند کر دیا گیا. اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد عدالت میں یہ بتا چکی پولیس کہ ہم کوئی چیز اگر ملے گی تو اس چیز کی بنیاد پر بھی گرفتار کر سکتے ہیں. 6 مہینے بعد آپ نے ٹویٹ پہ گرفتار کر لیا تھا.
جب وہ بھی فارغ ہو گیا تو اب نظر بند کر دیا ہے. اس کے بعد کیا کریں گے؟ انٹرسٹنگ ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو پریس کانفرنس کرنے کو تیار نہیں ہیں اور یہ لوگ اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں. ایس پی کینٹ اور ڈسٹرکٹ انٹیلیجنس برانچ کی سفارش پر خدیجہ شاہ کو نظر بند کیا گیا ہے. خدیجہ شاہ 9 مئی کے پرتشدد واقعات میں شریک رہیں اور خدیجہ شاہ دوبارہ امن و امان کی صورتحال خراب کر سکتی ہیں. ہر چیز سے ہار ماننے کے بعد جب ہمت ختم ہو گئی ہے تو اس کے بعد اب خدیجہ شاہ صاحبہ کے خلاف یہ معاملہ یہاں پہنچا ہے. آخر میں آپ سے عرض کروں، ارشد شریف شہید، ان کے اہل خانہ نے کہا ہے کہ ہم نے درخواست دی تھی سال پہلے. ارشد شریف کی شہادت کے بعد سپریم کورٹ نے اس معاملے کا از خود نوٹس لیا تھا. ارشد شریف کی والدہ کی درخواست تھی، شاہ خاور عدالت سے بھاگ گئے تھے جو وکیل تھے، چیف جسٹس کے سامنے تھی. چیف جسٹس نے سب کو پڑھوائی اور اس کے بعد کہا تھا اٹارنی جنرل صاحب ہمیں بتائیں 2 شہیدوں کی والدہ ہمارے سامنے ہیں، ہم ان کو کیا جواب دیں. کوئی جواب عدالت نے نہیں دیا تھا. اس کے بعد پھر سماعت ہوئی 13 جون کو تقریباً 6.5 مہینے گزرنے کے بعد، اور اب اس معاملے پر ارشد شریف کی فیملی نے پھر درخواست دے دی ہے کہ ہماری وہ درخواست جو آپ کے پاس موجود ہے جس پر 13 جون کو آپ نے سماعت کی تھی اسے جلد سماعت کے لیے مقرر کر دیں. یہ کہا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے. چیف جسٹس مسٹر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، ان کا امتحان ہے ارشد شریف کیس سماعت کے لیے لگائیں. ان کا امتحان ہے کہ جب ملٹری عدالتوں کا کیس بندیال صاحب نے بنایا تھا، سپریم کورٹ کا بینچ غالباً فل کورٹ بنایا تھا، تو اس سے قاضی فائز صاحب اٹھ کر کھڑے ہو گئے تھے کہ نہیں جی پہلے پریکٹس اینڈ پروسیجر کا معاملے کا فیصلہ ہوگا، اور پھر اس کے بعد قاضی صاحب نے بینچ بنایا تھا اور وہ کہہ رہے نہیں جی یہ بھی قانون کے مطابق نہیں تھا. تو جب یہ طے ہو گیا تھا تو پھر قاضی فائز صاحب بینچ میں نہیں بیٹھے تھے، اس کی سربراہی خود کرتے، نہیں بیٹھے. پہلی بار میں اٹھ گئے کہ یہ پہلے طے کرو، دوسری بار میں قاضی صاحب بینچ کا حصہ نہیں بنے. اور اب جب سب آ گئے ہیں، وزارت دفاع آ گئی ہے، 3 صوبائی حکومتیں آ گئی ہیں، مرکز کی حکومت آ گئی ہے، پنجاب حکومت آنے والی ہے، تو قاضی صاحب کو اس بینچ میں جب اس کی نظر ثانی کا اپیل کا بینچ بنے گا تو اس بینچ میں خود بیٹھنا چاہیے. اور وہ جج صاحبان جو سپریم کورٹ کہتی ہے کہ جنہوں نے فیصلہ دیا قانون کے مطابق وہ نہیں بیٹھیں گے، تو قاضی صاحب کا ایک اور امتحان ہے کہ قاضی صاحب یہ تو بتائیں کہ وہ فیض آباد دھرنا کیس کا فیصلہ دے چکے، اس کی اپیلیں وہ اب کیسے سن رہے ہیں، کون سی نظر ثانی کی درخواست واپس لی جا رہی ہے، یہ معاملہ وہ کیسے سن رہے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.